अस्सलाम वालेकुम। मैं मरियम और आप देख रहे हैं मरियम ऑफिशियल। पीपल प्लीजिंग एक बहुत सेंसिटिव टॉपिक है। इस पे बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर भी बोल रहे हैं, जिसमें बहुत सारे फॉरेनर्स भी बात कर रहे हैं, जिस पे हमारे अपने ममालिक के लोग भी बात कर रहे हैं। क्योंकि ये एक ऐसा कॉमन और ऐसा पिंचिंग टॉपिक है जो कि हर इंसान इसको लेकर परेशान होता है। और उसकी वजह क्या होती है कि हम पूरी ज़िंदगी लोगों को खुश करने के लिए बहुत सारी एफ़र्ट्स करते हैं कि लोग क्या कहेंगे, लोग इसके बारे में क्या बात करेंगे, मैंने ये कर दिया तो लोग क्या कहेंगे। तो वो लोग जो कुछ भी कहते हैं, फिर उसी की वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। तो इस पे एक तो मैं आपको एक वाक़या सुनाऊँगी जो कि हमारे बड़े सुनाया करते थे, और दूसरा जो है मैं ये बताऊँगी कि क्या इस दुनिया में आने का मकसद, यहाँ रहने का मकसद जो है वो लोगों को खुश करना है। और अगर हम हर तरह से लोगों को खुश करने की एफ़र्ट्स करें, तो हम पूरी तरह से लोगों को खुश कर पाएँगे या नहीं। तो वो वाक़या ये है कि मैंने अपने कुछ बड़ों से सुना। वो कहते थे कि 2 आदमी, जिनमें से एक बाप था और एक बेटा था। दोनों एक साथ जा रहे थे, और ये वाक़या है बहुत पुराने वक़्तों का, जब सवारी करने के लिए लाइक गाड़ियाँ नहीं होती थीं, मोटरसाइकिल्स, कार्स नहीं थीं। तो उस वक़्त जानवरों को बतौर सवारी इस्तेमाल किया जाता था, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए या एक जगह से दूसरी जगह सामान पहुँचाने के लिए जानवर, जिनमें से घोड़े, ऊँट और गधे जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते थे। तो बाप-बेटा जो हैं एक जगह से दूसरी जगह सफ़र कर रहे थे, तो वो सवारी के तौर पर गधे को इस्तेमाल कर रहे थे। तो बाप जो था वो गधे पे बैठा हुआ था, और बेटा साथ-साथ पैदल चल रहा था। लोगों ने देखा तो उन्होंने कहा कि बाप कितना ज़ालिम है कि देखो खुद गधे पे बैठा हुआ है और बेटे को पैदल चला रहा है। तो बाप को ये बात जब उसने सुनी, तो बाप को ये बात नापसंद आई। वो गधे से नीचे आ गया और बेटे को उसने कहा कि आप गधे पे बैठ जाओ और मैं पैदल चलता हूँ। फिर जब वो अगली बस्ती में गए, लोगों ने उन्हें देखा, तो उन्होंने देखकर कहा कि देखो कितना बेअदब है कि बेटा गधे पे बैठा हुआ है और बाप पैदल चल रहा है। फिर वो दोनों परेशान हुए और दोनों ने आपस में मशवरा किया कि अब क्या किया जाए। तो फिर दोनों ने कहा ऐसा करते हैं कि दोनों ही गधे के ऊपर बैठ जाते हैं, ताकि लोग बातें ना कर सकें, हमें बुरा भला ना कहें। तो वो लोगों को खुश करने के लिए दोनों गधे के ऊपर बैठ गए। अब जब उससे अगले इलाके में गए, जब लोगों ने देखा कि दोनों बाप बेटा गधे के ऊपर बैठे हुए हैं, तो पता है उन्होंने देखकर क्या कहा कि कितने ज़ालिम हैं, एक छोटे से जानवर पर दोनों बैठे हुए हैं। तो फिर दोनों परेशान हुए कि अब क्या करें? अगर बेटा पैदल चल रहा था तो भी लोग परेशान थे, अगर बाप पैदल चल रहा था तो भी लोगों ने बातें की, अगर दोनों एक साथ गधे पे बैठ गए तो भी लोगों ने बातें की। अब इसका क्या हल है? फिर बाप ने कहा ऐसा करते हैं कि हम दोनों पैदल चलते हैं और इस गधे को उठा लेते हैं। तो वो दोनों पैदल चलने लगे और गधे को उन्होंने उठा लिया। आगे एक छोटा-सा दरिया आ गया, जिसको उन्हें उबूर करना पड़ा, और उसके ऊपर बहुत कमज़ोर सी पुल थी। उस पुल से जब गुज़रने लगे और गधे ने पानी में अपना रिफ्लेक्शन देखा, तो एकदम से उसने ये समझा कि नीचे भी ये कोई गधा है। तो उसने ऊपर से इस तरह से मूव किया कि वो दोनों उसको कंट्रोल नहीं कर सके, और गधा जो है जी वो नीचे पानी में गिर गया, और पानी की गहराई की वजह से वो उसको निकाल भी नहीं सके, और लोगों को खुश करते-करते वो अपनी सवारी गँवा बैठे, अपना गधा गँवा बैठे। तो बिल्कुल ऐसे ही है कि जब हम लोगों को खुश करने लगेंगे, तो हम सब लोगों को खुश नहीं कर पाएँगे, और हम अपना नुकसान कर पर बैठेंगे। और हमें ये समझना चाहिए कि हम इस दुनिया में क्या लोगों को खुश करने के लिए भेजे गए हैं? हमारे पैदा होने का मकसद, हमारे इस दुनिया में आने का मकसद हमारे इर्द-गिर्द के लोगों को खुश करना है? तो हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला ने हमें खुश अखलाक़ी का हुक्म ज़रूर दिया है, हमें वालिदैन की खिदमत करने का हुक्म ज़रूर दिया है,
ہمیں بیوی کے خیال رکھنے کا حکم ضرور دیا ہے، ہمیں خاوند کی فرما برداری کا حکم ضرور دیا ہے، لیکن کہیں بھی یہ نہیں پابند کیا ہمیں کہ ہم ایسا کرنے سے لوگوں کو خوش کریں۔ ہر کام کے پیچھے اس نے جو مقصد رکھا ہے وہ ہے رضائے الہی، اور وہ خود فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں۔ اور وہ عبادت کیا ہے؟ اور دین اسلام پورا کا پورا عبادت ہے۔ بیوی کے حقوق ادا کرنا، خاوند کی خدمت کرنا، بچوں کا خیال رکھنا، اور اسی طرح سے والدین کا، سسرالیوں کا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھنا، اس سب کے پیچھے مقصد صرف اور صرف اللہ کو خوش کرنا ہونا چاہیے۔ تو اس کے بعد اگر لوگ ہم پہ باتیں بھی کریں گے تو ہمیں کوئی نقصان نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور تیسرا پوائنٹ یہ تھا کہ ہم اگر ساری زندگی ایفرٹ کرتے رہیں اور لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش کرتے رہیں تو کیا ہم خوش کر پائیں گے؟ تو ہرگز نہیں۔ یہ آپ کا مقصد بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ ایک عورت ہیں اور اپنے سسرال کے لیے آپ بہت ساری قربانیاں دے رہی ہیں کہ میرے سسرالی مجھ سے خوش ہو جائیں، تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ سب آپ سے خوش ہوں اور کبھی آپ کا گلہ شکوہ نہ کریں۔ اور ایسی امید رکھ کے اگر آپ اپنے آپ کو تھکا رہی ہیں تو آپ بالکل غلط ہیں، آپ اپنے ساتھ زیادتی کر رہی ہیں۔ اس لیے سب سے پہلے اپنا خیال رکھیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنا آپ کر سکتے ہیں اتنی ہی بھلائی کیجیے، اور بھلائی کرنے کے بعد بالکل بھول جائیے اور بالکل یہ امید نہیں رکھیے کہ لوگ آپ سے خوش ہوں گے۔ اور لوگ بھی وہ لوگ جو کہ مختلف فطرت کے مالک ہیں، اگر 10 لوگ ہوں گے تو ہر ایک کی فطرت مختلف ہوگی۔ جس کی فطرت، جس کا اخلاق، جس کی ویلیوز آپ سے میچ کرتی ہوں گی، جس کی فلسفی آف لائف آپ سے میچ کرتی ہوگی، وہ ضرور آپ کو اپریشیٹ کرے گا، اور جس کی آپ سے چیزیں ڈفر کرتی ہوں گی، جس کی ویلیوز ڈفرینٹ ہوں گی، وہ کبھی بھی آپ کو پریز نہیں کرے گا۔ تو ایسے لوگوں پہ اپنی انرجی ویسٹ کر کے بعد میں آپ خود پچھتائیں گے۔ اور آپ کو اس سے غرض نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں، آپ کو اس سے غرض ہونی چاہیے کہ آپ خود غلط کر رہے ہیں یا آپ صحیح کر رہے ہیں۔ اور غلط اور صحیح کو ناپنے کا پیمانہ جو ہے وہ صرف اور صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ ہے۔ باقی آپ جتنے آتھرز کو پڑھیں، جتنے آپ ویڈیو سنیں، جتنا اس پہ آپ نالج لینا چاہیں، تو ہر بندہ اپنے ایکسپیرینس، اپنے پوائنٹ آف ویو اور اپنے مختلف رائٹرز کو پڑھ کے اس فلسفی کو آگے بڑھا رہا ہوتا ہے۔ تو ادھر ادھر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دیکھیں، اور پھر یہ دیکھیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا معتبر با اخلاق انسان کہیں بھی ہسٹری میں ملتا ہے؟ کیا آپ کے بارے میں لوگوں نے باتیں نہیں کی؟ کیا آپ سے سب کے سب خوش تھے؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خوش نہیں تھے تو ہم سے کیسے خوش ہو سکتے ہیں؟ تو اس لیے لوگوں کو بالکل بادر نہ کریں۔ اور لوگ کیا کہتے ہیں اس پہ، ایک جو بات کہی جاتی ہے، جی اللہ نے آپ کو 2 کان اس لیے دیے ہیں، آپ ایک کان سے سنیں دوسرے سے نکال دیں۔ تو میرا اپنا جو ہے فارمولہ یہ ہے کہ اللہ نے 2 کان اچھی باتیں سننے کے لیے دیے ہیں، بری باتیں کسی بھی کان سے نہ سنیں، اسے اندر ہی نہ جانے دیں۔ اپنے کانوں کو بند رکھیں اور اپنے مقصد پہ فوکس رہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔